बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीब रहमान शामी साहब। एक तरफ समुद्री तूफ़ान का ख़दशा है और दूसरी जानब जो सियासी तूफ़ान है उसकी गरज चमक हम सब महसूस कर पा रहे हैं। यही दो आज हमारे बुनियादी और अहम मौज़ूआत हैं। तो सियासी गरज चमक का जिक्र करें तो कराची में जो मेयर का चुनाव है मुसलसल ख़बरों में है। वजह यह है कि जमात इस्लामी ये इल्ज़ाम आयद करे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनका मैंडेट चोरी कर रही है। हाफिज़ नईमुर रहमान को आपने कल भी सुना, आज भी वो गरज बरस रहे थे और वो समझते हैं कि जीत उनका हक़ है। दूसरी जानिब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके 62 के करीब सीटें बनती हैं, जो गैर सरकारी अदाद-ओ-शुमार उनके मुताबिक, वो अगर जमात इस्लामी को पूरे नंबर मिल जाते हैं तो वो मेयर मुंतखब करवाने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ जो अहदेदारान हैं उनसे मनसूब जो बयानात आ रहे हैं, जो ऑफिशियल लेटर्स आ रहे हैं, उसमें तो कहा जा रहा है कि वो वोट देंगे जमात इस्लामी को। कुछ देर पहले अलबत्ता कई यूसी चेयरमैन ने मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस से बात की और कहा कि वो अपनी मुकामी क़यादत से नाराज़ हैं और यही वजह है कि वो वोट ही नहीं देंगे। यानी जो हाफिज़ नईमुर रहमान कह रहे हैं कि अगर वोट कहीं और दिया तो पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी होगी, वोट शुमार नहीं होगा, वो लोग ये कह रहे हैं कि हम वोट ही नहीं देंगे। तो ये कराची का मेयर जो है इसका इंतखाब इस कदर मुश्किल और इस कदर मुतनाज़ क्यों हो रहा है, इस पर तफसील से बात करेंगे। और फिर जो समुद्री तूफ़ान है जिसे हम कह रहे हैं बाइपर जे, बंगाली ज़ुबान का लफ्ज़ है, मफ़हूम इसका तबाही है। ये अब कोई 500 साढ़े 500 किलोमीटर की दूरी पर रह चुका है। इसकी तफसीलात और शहरियों के लिए क्या हिदायत हैं महकमा मौसमिया से बात करेंगे। फिर ज़ाहिर बात है नई सियासी जमात मंजर आम पर आई, अहदेदारान का ऐलान भी हो चुका और रूस से तेल भी आया है, उसके असरात क्या होंगे ये भी हमारे मौज़ूआत होंगे। सर, हम तो कराची को आज ज़ेर बहस लेके आना चाह रहे थे कि वहाँ समुद्री तूफ़ान है और शहरियों के लिए हिदायतनामा हम जारी करना चाह रहे थे महकमा मौसमियात के तवस्सुस से, लेकिन मेयर का चुनाव ही अज़ाब बना पड़ा है। देखें, जमात इस्लामी और पीटीआई के जो अरकान मुंतखब हुए हैं, जी हाँ, अगर उनको आप मिला लें तो वो उनकी अक्सरियत बन जाती है। नंबर बता दूँ? 193 बनता है, 192 जी। 130 जमात इस्लामी की और पीटीआई की 62 है। लेकिन अब जो पीटीआई के अरकान हैं वो बेचारे एक मखमसे का शिकार हैं या दबाव का शिकार हैं या हालात की बेयकीनी का शिकार हैं। अब उनके अंदर टूट फूट है या पैदा करने की कोशिश हो रही है। तो ख़दशा ये है कि उनमें से कुछ लोग जो हैं वो वोट दे देंगे मुर्तज़ा वहाब को या वोट देने नहीं आएंगे और यूं उनको अददी अक्सरियत हासिल हो जाएगी। मैं ज़रा हाफिज़ साहब का बयान आपको सुना दूँ, क्या कहने देखिए ज़रा। सर 11 तारीख का एक ख़त है, धाड़ता हुआ निकला हाँ, जैगम के छार से। अच्छा, तो धाड़ है माशाल्लाह शेर की तरह। जैगम में शेर को कहा हाँ है। जी। अच्छा, चलिए ये कल का यानी 11 तारीख का ये ख़त है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल लेटर हेड से जारी हुआ। हलीम आदिल शेख, प्रेसिडेंट सिंध पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो इसमें ये लिख रहे हैं कि जी पीटीआई ने यूनानिमसली डिसाइड किया है सपोर्ट करना है जमात इस्लामी कैंडिडेट को मेयर और डिप्टी मेयर के लिए। इसलिए तमाम जो पीटीआई के यूसी चेयरमैन हैं वो वोट डालें 15 तारीख को। लेकिन फिर आज ही वो वीडियोस आ रही हैं कई चैनल्स पे जहां यूसी चेयरमैन जो मुंतखब हुए पीटीआई को कह रहे हैं हमने वोट नहीं डालना। तो ये सूरत हाल है कि क्योंकि जमात इस्लामी बड़ा इल्ज़ाम आयद कर रही है। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जनाब सईद गनी साहब, उनको हमने ज़हमत दी क्योंकि तमाम इल्ज़ाम उन पे आ रहा है और तोपों का रुख भी उनकी जानिब है। पता मसला इसमें बड़े थोड़ा बात समझ लें। ये सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है ना हमजा शहबाज शरीफ जी हाँ, और चौधरी परवेज लाई के तनाज़े के हवाले से उसका हवाला दे रहे दोनों फरीक। उसमें चौधरी शुजात हुसैन साहब ने अपनी पार्लिमानी पार्टी को ये हदायत की थी किधर वोट डालें, कि आप चौधरी परवेज लाई को वोट ना डालें, हमजा को वोट डालें। जी हाँ, उन्होंने उसकी पाबंदी नहीं की। वो अदालत में मामला गया तो अब वहां अदालत ने क्या कहा? अदालत ने कहा ये हदायत जो है पार्लिमानी लीडर को देनी चाहिए थी जी, एक बात। और दूसरी बात यह कि जो लोग पार्लिमानी लीडर की हदायत की खिलाफ वर्जी करते हुए वोट डालेंगे उनके वोट काउंट नहीं होंगे। और अगर वोट डाला ही ना जाए, अब
तब भी उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। चलिए सही सबसे मैं बात कर अब मसला ये है कि जो हमारे हाफिज नईमुर रहमान हैं वो ये कह रहे हैं कि ये जो वोट नहीं डालेंगे उन पे डिफेक्शन क्लॉज लागू होगी, और जो हमारे मुर्तज़ा वहाब साहब और उनके हमनवा वो ये कह रहे हैं कि पहले पीटीआई की पार्लिमानी कमेटी तो बने, वो नहीं, अच्छा ये बात दुरुस्त है, पार्लिमानी पार्टी बने, हाँ। तमाम यूसी चेयरमैन इकट्ठे हों, अपना लीडर चुने, फिर लीडर हदायत दे, फिर बात बने। उसकी खिलाफ वर्जी होगी तो फिर कानून हरकत में आएगा। यहाँ ये जो काफ लीग वाला मामला बता रहे हैं ना, तब भी उसी वोटिंग के हंगाम काफ लीग को खुद इल्म नहीं था कि पंजाब असेंबली में उनका पार्लिमानी रहनुमा है कौन। सईद गनी साहब बहुत अब जो शुक्रिया। हलीम आदल शेख जो है ना, हाँ। अब इनकी पोजीशन वो हो गई जो चौधरी शुजात हुसैन की ऐसे ही। थी, उनके बकौल। अब सही सईद साहब गनी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम शाह साहब। सईद साहब, सीधी सी बात थी, आराम से इलेक्शन करा लेते, कोई जीत जाता कोई हार जाता, ये भागियो दौड़ियो पकड़ियो मारियो, ये क्या किस्सा हो गया? ये तो बिल्कुल एक क़यामत का समा है। शामी साहब देखें, पाकिस्तान की तारीख को, सियासी तारीख को आपसे ज़्यादा कोई नहीं जानता, लेकिन अगर तो ये इतना आसान होता कि जी एक जमात के इतने वोट हैं, दूसरी जमात के इतने वोट हैं, दोनों मिल जाते हैं तो अक्सरियत हो जाती है, तो फिर ये इंतखाबात का झंझट ही नहीं होता। वजीर आजम भी ऐसे ही मुंतखब हो जाते, चीफ मिनिस्टर भी हो जाते, स्पीकर भी बन जाते, सेनेट के चेयरमैन भी बन जाते, मेयर भी बन जाते। लेकिन अगर हमारे आइन में और तमाम कानून में ये लिखा है कि इन ओहदों पर मुंतखब होने के लिए आपको इलेक्शन के मरहले से गुजरना होगा, तो बावजूद इसके कि कोई जमात किसी की हिमायत कर दे, लेकिन बहरहाल उनको इलेक्शन के मरहले से गुजरना जरूर है। अब अगर जहाँ इलेक्शन होगा वहाँ अगर हाफिज नईम और रहमान साहब को ये हक है कि वो इमरान खान साहब की चौखट पे चले जाएं और उनसे वोट मांगे, तो भाई मुझसे मेरा राशिया तो नहीं छीन सकते कि मैं किसी से वोट मांगू या ना मांगू। नहीं, मगर आप लीडर से वोट मांगे ना, आप अरकान से वोट क्यों मांग रहे हैं? देखें, अभी तो इमरान खान के कहने पर उनकी जमात को दूर की बात है, पता नहीं कोई चल भी रहा है कि नहीं चल रहा, लेकिन अगर केएमसी के अराकीन की तादाद की जो अक्सरियत, अभी मैं टीवी पे देख रहा था, मुझे नहीं पता कि एग्जैक्ट नंबर उनका क्या है, इस वक्त 62 मेंबर्स हैं केएमसी में पीटीआई के। अगर बकौल उस टीवी की रिपोर्ट के वो ये कहते हैं जी 40 लोग हम ऐसे हैं जो हम नहीं वोट करेंगे जी, तो वो जो बात आप कह रहे थे अगर पार्लिमानी पार्टी बन भी जाती है तो पार्लिमानी पार्टी की मेजोरिटी तो फिर ये कह रही है कि हम वोट नहीं करेंगे। सही। इस सूरत में तो जो लोग वोट करेंगे शायद वो डिसीट हो जाएंगे मेरा ख्याल। तो ये तो सईद गनी साहब, आप उनकी पार्लिमानी पार्टी का इजलास क्यों नहीं बुलाने देते? बुलाने दे उनको ताकि फैसला कर ले, अपना लीडर चुन ले। नहीं, मैं थोड़ी वजाहत कर दूं। देखें, इस वक्त पीटीआई के जो मेंबर्स हैं उन्होंने पीपल्स पार्टी की हिमायत का ऐलान बिल्कुल भी नहीं किया, और मैंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का एतराफ भी किया कि मैंने खुद भी इनके कई मेंबरान से राब्ता किया, और ज़ाहिर इसीलिए किया कि वो हमें वोट करें, लेकिन उन्होंने हमें वोट करने से इनकार कर दिया। आप ये कह रहे हैं कि पीटीआई के जो इलेक्टेड लोग हैं उन्होंने पीपल्स पार्टी की दावत पर उन्हें वोट देने से इनकार किया है? जी, जिनसे मैंने राब्ता किया उन्होंने मुझे मना किया कि हम आपको वोट नहीं दे सकते, तो ये उनका हक था, जाहिर है कि मैं कोई जबर तो कर नहीं सकता था, तो उन्होंने इनकार कर दिया। अब जो पीटीआई का मसला है या जमात इस्लामी का मसला है, हमें उससे कोई सरोकार नहीं है, वो उनको वोट करते हैं, बिस्मिल्लाह वोट ले ले, मेयर बन जाए, लेकिन इलेक्शन में हम जाएंगे तो सही ना, हम इलेक्शन में हिस्सा तो लेंगे। मगर सब लोग जो हैं उनकी हाजिरी यकीनी होगी। सर ये तो अब देखें, जो मेंबर है उसकी अपनी मर्जी पर मुनसर है। अब ये जो लोग हैं जो नहीं देना चाहते हैं, अगर वहाँ आ जाते हैं वोट नहीं करते हैं, ये भी उनकी मर्जी है, वो नहीं आते हैं वोट नहीं करते हैं, ये भी उनकी मर्जी है। हम तो पाबंद इस बात के हैं हुकूमत के तौर पे कि अगर कुछ अफराद जो 3 हैं मेंबर्स जेल में हैं, उनको हम पेश करेंगे जिस दिन इजलास होगा, जिस दिन वोटिंग होगी, हम उनको लाने के पाबंद हैं। बाकी जो लोग जेल में नहीं हैं, जो अपनी मर्जी से घरों पे बैठे हैं, कहीं पर बैठे हैं, वो अगर मुझे एड्रेस बता देंगे और कहीं से कोई हुक्म आ जाएगा अदालत करके उनको भी पकड़ के पहुंचा दो, वो भी काम कर लेंगे। सईद गनी साहब, पारा बड़ा दर्जा हरारत बहुत बढ़ गया है, लगता है इलेक्शन के बाद भी धमा चौकड़ी मचेगी। अच्छा, ये वैसे ना मुझे सच्ची बात है बड़ा दुख भी होता है कि सियासत में इख्तलाफ होता है, तनकीद होती है, इलेक्शन में एक दूसरे के खिलाफ इल्जाम भी लगते हैं, लेकिन बदकिस्मती से हाफिज नईम रहमान साहब की अगर आप नबो ले जाए और उनकी जबान को सुने तो वो
जो एमक्यूएम माजी में करती रही ना, लिसानी तफरीक की और मुनाफरत की सियासत, उसी तरफ वो जा रहे हैं। और अगर ये कहना है कि जी पीपल्स पार्टी का कराची पर कब्जा नहीं होने देंगे, जो है वो कहीं गांव देहात से पीपल्स पार्टी वाले आकर कराची शहर पर कब्जा करना चाहते हैं, मैं समझता हूँ ये बहुत उनसे भी हम बात करते हैं प्रोग्राम में। एक सादा सा नुक्ता समझा दें। 155 बनती हैं आपकी सीटें यहाँ पर, और मुस्लिम लीग नून की 14 हैं, वो भी शामिल कर लें, और जेयूआई की 4 और टीएलपी की 1 है। उन दोनों ने भी आपको वोट देने का कहा है? जी, जेयूआई ने तो तकरीबन कह ही दिया है, उनसे खैर वो था ऑलमोस्ट फाइनल, जब तक वो ऑफिशियल। अगर ये भी डाल लेना जी इसमें, तो और टीएलपी की नशिस्त भी, तो आपके 174 बनते हैं और चाहिए आपको 184। 10 फिर भी कम है, वो 10 कहाँ से लाएंगे? एक मैं गुजारिश करूँ आपसे, फरमाइए। देखिए, अगर आप कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली में जब प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन होता है ना जी, उसमें ये रिक्वायरमेंट है कि आप टोटल नंबर के जो नंबर है हाउस का प्रेजेंट इन हाउस, उसकी आपको जी उसकी आपकी मेजोरिटी लेनी है। इसका मतलब ये है कि आपको कौमी असेंबली में 342 में से कोई 272 के, यानी का वो बात ठीक। इसका मतलब ये होगा गोया कि गैर हाजिरी हो अगर पीटीआई के अरकान की, तो वो सूट करता है आपको मेजोरिटी लेने में। नहीं, हमारा जो कानून है, हमारा जो कानून है लोकल गवर्नमेंट एक्ट, उसमें जो टोटल नंबर है हाउस का 367, उसकी मेजोरिटी का कहीं जिक्र नहीं है। तो इसका मतलब तो यही है कि जो मेंबर्स हाउस में मौजूद होंगे उनकी मेजोरिटी जी, उनकी मेजोरिटी। तो जो गैर हाजिर होंगे गोया वोट, उनके वोट भी आपको पड़ गए। अब ये आपकी राय हो सकती है, मेरा ख्याल है कि हमें नहीं पड़ेंगे। बहुत शुक्रिया सईद गनी साहब। जनाब हाफिज नईम साहब ने हमें ज्वाइन किया। आप सब बहुत शुक्रिया, आपका बयान कल का और आज का भी मैं सुन रहा था। अब ये तो रिपोर्ट भी हो रहा है, कुछ लोग मंजर आम पे भी हैं टीवी चैनल्स पे, 40 के करीब ये पीटीआई के लोग हैं जो कह रहे हैं हम वोट नहीं डालेंगे क्योंकि पार्टी की मुकामी क़यादत ने हमारी राय नहीं मानी और हम उससे इख्तलाफ करते हैं। तो अगर ये 40 लोग गैर हाजिर रहते हैं तो आपका नंबर पूरा नहीं कर सकेंगे? अच्छा देखें, ये तो जाहिर है पीपल्स पार्टी जो कुछ कर रही है ना, उसमें तो छांगा मांगा आबाद कर रहे हैं ये, देखें ना। और दूसरी बात ये है कि जो रिपोर्टिंग वगैरह इस तरह की हो रही है, वो 40 लोगों को रिपोर्टर अपने कैमरे से दिखा तो नहीं रहा। तो एक आदमी का बयान है कि हम 40 लोग हैं, क्या उसके साथ 2-4 बैठे हुए होंगे कि हम 40 लोग हैं और 40 लोग जो है वो वोट नहीं डालेंगे? तो पहली बात तो ये है कि इसकी ऑथेंटिसिटी कितनी है। नंबर 2 बात ये है कि जिन साहब का बयान चल रहा है, उनके भाई ने ये रिपोर्ट बाकायदा ऑफिशियली थाने में जमा कराई है कि इनको लापता कर दिया गया है और इनसे हमारा राब्ता नहीं हो रहा। तो इसका तो मतलब ये है कि अब ये इस तरह के लोगों से तो जोर जबरदस्ती से भी, जबर के जरिए से भी ऐलान अमान साहब है, उनका बयान है ना, असद अमान जी, असद अमान की ही रिपोर्ट है। अगर आप कहेंगे तो मैं आपको भेज भी दूंगा अभी व्हाट्सएप, तो आप इसको स्क्रीन पे चला भी दीजिएगा। उनके भाई की तरफ से रिपोर्ट बाकायदा हुई है कि इनको लापता कर दिया गया है और ये अब हमारे राब्ते में नहीं आया। तो जब लापता करके, अगवा करके आप जबरदस्ती किसी जगह पर किसी फार्म हाउस में बिठा देंगे और वहां से ये बयान जारी करवाएंगे, तो जाहिर सी बात है कुछ भी हो सकता है। इसका तो इलेक्शन कमीशन को नोटिस लेना चाहिए कि पार्टी के डिसीजन के अलर्रगम अगर कोई आदमी ये बात कर रहा है, और अगर वो ये बात कर रहा है तो जाहिर सी बात है। अच्छा, ये जो पार्टी का डिसीजन आप बता रहे हैं, इस पे शामी साहब ने प्रोग्राम के आगाज में बड़ी वजाहत के साथ, जब भी हमजा शहबाज साहब का इलेक्शन हुआ था, तो वाजे किया है कि पार्लिमानी लीडर की हिदायत का जिक्र किया है फैसले में अदालत ने, ना कि हलीम आदल शेख जो कि सदर हैं। तो यहाँ तो इनकी जो 62 लोग हैं, इनका पार्लियामेंट लीडर का फैसला है कोई ऐसा? देखें, वो तो लीडर का फैसला आखिरी वक्त में इसलिए करेंगे कि वो उन्होंने तैयारी की हुई है कि ये जिसका भी नाम लेंगे उसको भी इसी तरह हुआ कर लेंगे, क्योंकि अब तो ये इन्होंने 77 की और 70 की तारीख दोहरा रहे हैं ना। ये मैंडेट नहीं मानना, मुल्क तोड़ देना है, इसके लिए तैयार है ये। तो इन्होंने 77 में भी मौलाना जानू अब्बासी को उठा लिया था ना, तो ये उठाने वाले लोग हो गए ना। जमहूरियत वो तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, उठाया नहीं करते, ठीक है ना। तो मतलब अगर पीटीआई जिसने आपको सरकारी तौर पर ऑफिशियली कहा कि वोट देंगे, उसकी अक्सरियत हाजिर नहीं होती, फिर आपका लाहेअमल क्या होगा? देखें, अगर उसकी अक्सरियत हाजिर नहीं होती तो इसमें ये रिपोर्टिंग मौजूद है, उसमें हमारी तरफ से सिंध हुकूमत को भी और हमारी तरफ से इलेक्शन कमीशन को भी और हाई कोर्ट में भी हमारी अपीलें मौजूद हैं। और ये मामला इतना सिंपल नहीं है कि वो लोग खुद से अपनी मर्जी से नहीं आए। कौन अपनी सीट जाया करवाएगा, इसलिए कि डिफेक्शन क्लॉज में वो शामिल हो जाएगा। और 40 हैं भी नहीं, ये भी मैं आपको बता दूं। ये जिस तरह से खबरें चलवा रहे हैं, इनके पास गिनती नहीं हो रही, तभी तो इतना बिल बिला रहे हैं और इतना अरबों रुपए के इश्तेहार दे रहे हैं टीवी पर, और जाहिर है उसके बाद फवाइद भी हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये तो बौखलाए हुए हैं बहुत बुरी तरह। पहली मरतबा इनको जमात इस्लामी से वास्ता पड़ रहा है कि जो उन्हें टफ टाइम दे रही है। पहले तो वो हिसाब किताब पूरा कर लिया करते थे,
تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ بالکل غلط حرکت ہو رہی ہے، اور الیکشن کمیشن کو ساری صورتحال کا نوٹس لیتے ہوئے اس وقت تو اسٹے دے دینا چاہیے، روک دینا چاہیے انتخاب کو، کہ پہلے پروڈیوس کرو بندے جو بھی لاپتہ ہیں وہ پہلے سامنے آئیں، سامنے آ کر فیصلہ کریں، تاکہ پھر پارٹی تو یہ پھر آپ الیکشن کمیشن اور عدالتوں سے ہوتے ہوئے کیا کوئی صورتحال دھرنے کی جانب بھی جائے گی جماعت اسلامی کی جانب سے؟ بھائی کراچی کا مینڈیٹ ہے، 9 لاکھ لوگوں کا ووٹ ہے، 3 لاکھ اس کے مقابلے میں ہے۔ کراچی کا مینڈیٹ ہے، 193 لوگوں کی سیٹیں ہیں اور 173 ان کے مقابلے میں ہیں۔ کراچی کے لوگوں کا مینڈیٹ ہے 750 کے قریب جو ہے نا وہ کونسلر ہیں ڈائریکٹ، اور پھر اس کے علاوہ انڈائریکٹ ہیں تقریباً اچھے خاصے، تقریباً 1,500۔ تو اس مینڈیٹ کو جو 1/3 مینڈیٹ لینے والی پارٹی کے سپرد کر دیا جائے اور ہم تماشا دیکھتے رہیں گے، پورے پاکستان میں ان کو بے نقاب کریں گے، پوری دنیا میں جہاں پر یہ امیج بلڈنگ کی کوشش کر رہے ہیں نا، وہاں ہم بتائیں گے اتنے جمہوریت دشمن اور اخلاق باختہ لوگ ہیں، اور کس طرح سے یہ قبضہ کر کے قبضہ گیر بنے ہوئے ہیں اور قبضہ کر کے اپنی حکومت قائم کرنا چاہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمارا میئر ہوگا۔ یہ تو آپ یہ جماعت اسلامی ہے، یہ بھول جائیں کہ یہ آرام سے بیٹھیں گے۔ چلیے بہت شکریہ جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب۔ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی دونوں کا موقف آپ نے سن لیا، دیکھ لیا۔ آزاد کشمیر میں ضمنی انتخاب ہوا ہے، اس میں وہ ہمارے مشتاق مناص بڑے کلوز مارجن سے نون لیگ کے تھے، اور جو پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ جیت گئے۔ اب پیپلز پارٹی کے جو کینڈیڈیٹ جیتے ہیں ان کے جو والد صاحب ہیں، ان کی ایک تقریر سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے جس میں وہ سلام پیش کر رہے ہیں جناب افواج پاکستان کو، کہ اگر وہ نہ ہوتی تو بس یہ الیکشن تو گیا تھا ہمارے ہاتھ۔ اور مشتاق مناص صاحب آپے سے باہر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنی دھاندلی ہوئی ہے، کبھی قاہرہ صاحب پر برس رہے ہیں، کبھی دوسروں لیکن وہی مشتاق مناص صاحب تو بغلگیبی اور مبارکباد بھی دے رہے تھے انہیں جیتنے پر۔ نہیں، اب تو وہ بہت وہ صورتحال اس تقریر سے خراب ہوئی نا، کیونکہ کچھ ذرائع تو یہ بھی بتاتے ہیں کہ مناص صاحب کو یہ شکوہ ہے کہ رانا صاحب نے ہاتھ کوئی کھینچا ہے تو اس لیے گڑبڑ ہوئی ہے۔ یہ پیچیدہ کہانی ہے، باغ والی کہانی ہے، وہ بڑی پیچیدہ لیکن کہانی۔ ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں کوئی سبق سیکھنے کو تیار نہیں ہے۔ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ الیکشن جو ہے وہ جنگ کی طرح کیوں لڑتی ہیں، کھیل کی طرح، میچ کی طرح کیوں نہیں کھیلتی؟ نقطہ وہی تھا جو پروگرام کے آغاز میں آپ نے حمزہ شہباز صاحب کے الیکشن کے ہنگام بیان کیا ہے۔ پارلیمانی پارٹی جو ہوگی ان 62 پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہی نہیں ہو پا رہا، وہ جب ہو پارلیمانی لیڈر چنا نہیں جا رہا، ہے ہی نہیں۔ اب اس کے پیچھے پیچھے پولیس لگی ہوئی ہے۔ یہ خدشہ یہ ہے، یہ تو حافظ صاحب کا الزام ہے، سندھ حکومت وغیرہ ہمارا لینا دینے کوئی نہیں۔ نہیں، وہ کہتے ہیں کہ ارکان کو پکڑا جا رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہمارا لینا دینے ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے، ان کا الزام ہے، اٹھایا جا رہا ہے۔ وہ تو خیر الزام ہے نا جی۔ یہ سب الزامات کی دنیا ہی بہرحال یہ بندے پورے نہیں ہونے، ہمارے بندے پورے نہیں ہو رہا ہے، آنکھیں بند کر لیں۔ نہیں، ہم تو رپورٹ کر رہے ہیں کہ حافظ صاحب یہ کہہ رہے ہیں اور سعید غنی صاحب یہ کہہ رہے ہیں۔ سعید غنی صاحب نعیم الرحمان صاحب، اچھا ٹھیک ہے، ہم میئر کراچی کی بات کر رہے ہیں سر، ٹھیک ہے، کراچی تک محدود رہیں پلیز، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا سر۔ اچھا سر، یہ عرض ہے کہ سعید غنی صاحب تو یہ کہہ رہے تھے آن ریکارڈ کہ ہم نے رابطہ کیا پی ٹی آئی سے، لیکن پی ٹی آئی کے لوگوں نے ہمیں ووٹ دینے سے معذرت کی ہے۔ وہ معذرت پتہ نہیں کن لوگوں نے کی ہے، وہ کون لوگ ہیں، وہ سارے منظر عام پر آئے ہیں، ان کا اجلاس ہو، اپنا لیڈر چنے، پھر وہ ان کو ہدایت دے، معاملہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے۔ اور اس کے بعد زیر زمین سرگرمیاں چل رہی ہیں۔ اس کے بعد اگلی سرگرمی یہ ہوگی کہ چونکہ یہ عدالتوں میں بھی جائے گا معاملہ، الیکشن کمیشن میں جا چکا ہے، تو پھر حافظ صاحب تو پھر آپ کو پتہ جماعت اسلامی لانگ مارچ ہی کرتی ہے چلیے جو بھی یا دھرنا دے گی۔ بہرحال خدشہ مجھے یہ تھا سمندری طوفان کا۔ ہم آ گئے تو گرمی ہے بازار دیکھنا، ہم آ گئے تو گرمی ہے بازار دیکھنا۔ ویسے بھی موسم بڑا گرم ہے، لیکن سر دیکھنا، سر دیکھنا کیا ہے؟ نہ دیوار دیکھنا، نہ دیوار، سنگ دیکھنا، سنگ دیکھنا، نہ دیوار دیکھنا، سنگ دیکھنا نہ دیوار دیکھنا۔ ہم آ گئے تو گرمی ہے بازار دیکھنا۔ چلیے دیکھتے ہیں، ابھی تو سمندری طوفان کی فکر لاحق ہے، جو وہ بھی جناب بیپر جے سے کہا جا رہا ہے، 12 فٹ لہریں جو ہیں، بیپر جوائے بھی سے کہا جا رہا ہے، بنگالی لفظ ہے یہ، وہ تعاقب میں ہیں، پتہ نہیں کتنے لوگوں کو تاراج کریں گی۔ نہیں سر، یہ فوری طور پر تو سرکار نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ تمام ساحلی علاقے جہاں پر ساحلی پٹیوں پہ پاکستانی مقیم ہیں ان کو انخلا کیا جائے۔ ایک اچھا وہاں سے نکال دیا جائے، ہاں، وہ کل تک ڈیڈ لائن دے دی کیونکہ یہ 15 تاریخ تک ہٹ کرے گا۔ اور دوسری خاص بات یہ، کراچی شہر میں آپ کو پتہ بڑے بڑے بل بورڈز ہیں ایڈورٹیزمنٹ کے، اشتہارات کے، وہ بڑا خدشہ ہوا کرتا ہے۔ آندھی چلے گی تو گرے جی ہاں، اب اس کو وہ بھی آرڈر آیا ہے کہ 100% آپ اسے ہٹا دیں، لیکن یہ جو ایڈورٹیزمنٹ سے منسلک جو ڈسٹریبیوٹرز ہیں یا جو بھی لوگ وہ لگاتے ہیں بورڈز، انہوں نے کیا باریک سائنس نکالی کہ اس بورڈ کے اندر سوراخ کرنا شروع کر دیا کہ ہوا گزر جائے، بورڈ نہ اتاریں۔
अच्छा, वहाँ तो बोर्ड लगे हुए ना, लाहौर में तो PHA को बोर्ड ही नहीं लगाने देते। जितने बोर्ड है कंटोनमेंट के इलाके में लगते हैं, कंटोनमेंट के इलाके। उसका तो बेचारी, उसका तो बड़ा एक जरिया आमदनी ख़त्म हो गया। तो ये आप तरकीब नहीं देख रहे कि PHA सुराख कर दिए कि हम उतारेंगे नहीं, हालांकि उससे भी खदशा है कहने हवा उड़ जाए, वहाँ से हवा निकल जाए। इतनी तेज़ रफ्तार हवा जो है वो बिलबोर्ड को ले उड़ेगी, बड़े बड़े सुराख कर वो गिरेंगे, नीचे चलने वाले शहरी इमारात, उनको नुकसान होगा। बिल्कुल। और मंगल तक ये डेडलाइन है, लेकिन इसकी तफसीलात हम महकमा मौसमिया से जानेंगे कि क्या वो हिदायत जारी करते हैं। फ़िलहाल प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक, वापस आते हैं तो मज़ीद सियासी मौज़ूआत पर बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। शामिम साहब, आज आपने खबर देखी होगी कि रियायती कीमत पर दरामद जो रूसी खाम तेल का पहला कार्गो ये कराची पहुंच गया, और डॉक्टर मुसद्दिक मलिक भी मुखातिब थे। वो कह रहे थे कि जी कीमतों में कमी आएगी, कितनी आएगी ये वो भी कैलकुलेट करके बताने से गुरेज़ां थे। हमाद अदर साहब भी बोले, उनके ये तो पिछले बरस अप्रैल में आना चाहिए था, ये आपकी नाअहली है कि अभी ताख़ीर से पहुँचा है। तो उम्मीद तो बढ़ी है कि इससे कोई, हुकूमत ने कहा है कि कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं था, ये हम ही ने इनिशिएट किया है, हम ही ने पाया तकमील तक पहुंचाया है। हमाद अदर साहब का दावा गलत है। उनके जो है ना बिलाल साहब हैं, जो उनके एडवाइज़र हैं नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब के, उन्होंने धुआंधार एक ट्वीट की है। बिलाल अजहर, लेकिन हाँ कियानी साहब जो है बिलाल अजहर कियानी, लेकिन उससे पहले जब इनकी गवर्नमेंट ख़त्म हो रही थी तो रूस से तेल के मामले में मुखातिब तो होती थी उस वक्त गवर्नमेंट। अब ये तेल आया है एक महदूद पैमाने पे आया है। देखा जाए कि हमारी रिफाइनरीज जो हैं उसको किस हद तक रिफाइन कर पाती हैं, फिर उसके बाद मज़ीद तेल आ सकेगा और फिर सिलसिला शुरू हो जाएगा। जो हमारे हारिस ज़मीर साहब हैं जो तिजारती मामलात हैं पाकिस्तान को, इस पर गहरी नज़र रखते हैं कराची से, उनसे मैंने रब्ता किया था डिटेल जानने के लिए। उन्होंने होमवर्क किया कि पाकिस्तान की खपत कितनी है, तेल आया कितना है, इससे फ़ायदा क्या होगा। तो बहुत थोड़ी मिक़दार में आया है ना, क्योंकि रिफाइनरी सारी जो हैं वो तेल रिफाइन भी तो नहीं कर सकती है, नहीं कर सकती, कुछ मखसूस जगह हैं। अभी ये तजर्बाती तौर पे आया है और इसकी कीमत कम है जो मार्केट में। अभी तो देखें ना, तेल महंगा हो रहा है, सऊदी अरब की तरफ से ऐलान हुआ है कि हम तेल की पैदावार घटा रहे हैं। तो दूसरी बात यह है कि इसकी डॉलर में अदायगी भी नहीं करनी पड़ेगी। जी, ये रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया कि आपने चाइनीज़ करेंसी में इसको अब देखा वो चाइनीज़ करेंसी कैसे कमाएंगे, वो भी तो कमानी पड़ेगी ना। चाइना को एक्सपोर्ट करें तो वहाँ से करेंसी कमाएं, तो यानी मुफ्त में तो कोई चीज़ नहीं मिलती ना। हारिस साहब, कुछ कमाना तो पड़ेगा। डॉलर नहीं कमाते, युआन कमाएं। ठीक। तो हारिस साहब आप बताइए, क्या आपकी तहकीक क्या कहती है, कितने मुतमईन है आप? हुजूर, सबसे पहली बात तो ये कि जो रिफाइनरीज वगैरह से हमने बातचीत की है उनसे ये पता चला 1 लाख टन आया। ये पायलट या टेस्ट प्रोजेक्ट है। हाँ, ठीक है। इसमें हमको ये देखना पड़ेगा कि हमारी 1 लाख टन से कितना क्रूड ऑयल से हमें फर्नेस ऑयल कितना बनता है, डीजल कितना बनता है, पेट्रोल बनता है। आपको सिर्फ एक मवाजा देना चाहता हूँ कि हमारी जो महीने की खपत है, 1 महीने की, जी 1 महीने की जो डीजल की खपत है वो है 5 लाख टन और पेट्रोल की खपत है 6 लाख टन। अभी क्योंकि शरह नमूद कम हुई है, इकनॉमी बदहाली है, तो ये पेट्रोल की खपत और डीजल की खपत कम हुई है। लेकिन जो पिछले साल जो था, जो एक अच्छी इकोनॉमी चली थी, उस वक्त जो महीने की खपत थी वो 7 लाख टन की पेट्रोल की और डीजल की थी 7.5 लाख। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि 1 महीने की खपत इतनी है और सिर्फ 1 लाख टन है। नहीं, ये तो एक पहला कतरा है ना, यही वो कह रहे हैं। लेकिन अभी तो देखना ये पड़ेगा कि तेल वहां से मिलता कितना है, यानी सारी जरूरत तो वहां से पूरी नहीं हो सकती। वही बयान कर रहे हैं। और इसमें एक और जो है, जो हमें चीजें नहीं बताई जा रही, वो ये है कि हमारा जो पोर्ट है उसके पास फैसिलिटी नहीं है कि हम 1 लाख टन का जहाज हैंडल कर सकें। अच्छा। ये सेंट पीटर्सबर्ग या रशिया से जब जहाज चला था तो 1 लाख टन का था, इसको ओमान से उतारा गया और वहाँ पे 50-50 हजार के 2 कार्गो या इंटरनेशनली उसको 2 पार्सल बोले जाते हैं, उस तहत ये 2 वेसल्स में आया। तो इसका मतलब आपने वहाँ पे जहाज अनलोड किया, उसकी आपको कॉस्ट आपको बेयर करनी है, उसके बाद उसको वापस लोड किया ओमान से कराची के लिए, उसकी कॉस्ट बेयर करनी है, और फिर ओमान और कराची में जब अनलोड होगा उसकी। तो एक अंदाजे से जो लोग कह रहे हैं कि अगर वो हमारी इंटरनेशनल कीमत अगर मिसाल के तौर पर $80 है और वो हमको $55 का पड़ा है तेल कीमत रशिया में, तो उसमें $15 तो तकरीबन सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन, लोडिंग और अनलोडिंग में लगे। तो 55 और 15 कितना हो गया हुजूर? $70 हो गया। तो कीमत जो आपको एडवांटेज मिल रहा है उसका डिस्काउंट
وہ نہیں ہوگا. یہ لانگ رن میں دیکھنا پڑے گا. اور ہمارے پاس جو اس کا جو ایک خصوصی رشیا میں تقریباً 6 قسم کے برانڈ ہوتے ہیں کروڈ آئل کے. اس میں جو ہماری ریفائنریز کے لیے سب سے موافق ہے یا سوٹیبل ہے وہ پاکستان ریفائنری اور پارکو کے لیے. پاکستان ریفائنری کو اس لیے دیا گیا ہے کارگو کے نہیں, یہ آپ کی جو ساری تفصیل ہے یہ اپنی جگہ اس میں اہمیت ہے, لیکن یہ تو ایک تجربہ ہو رہا ہے نا, اور پھر دیکھیں گے کیا مشکلات ہیں, ان کو کیسے آسان کرنا ہے, کیسے انصاروں کا اہتمام کرنا ہے. بنیادی بات تو یہ ہے کہ یہ ڈالر میں اس کی خریداری نہیں ہوگی اور جو مارکیٹ سے کم قیمت پر ہمیں ملے گا. یہ دو باتیں تو اہمیت رکھتی ہیں نا. جی وہ بات آپ کی بالکل درست ہے, لیکن جو کیلکولیشن ہوگی وہ ہم کیلکولیشن تو ڈالر پہ ہی کریں گے نا صاحب. اگر $80 انٹرنیشنلی چل رہا ہوگا تو اگر ہم کو $60 پہ ملے گا تو اس کی کیلکولیشن تو ہوگی, بھلے ہم چائنیز میں دیں یا روپیہ میں. لیکن کرنسی تو دوسری دینی پڑے گی نا سر. کرنسی ہمارے پاس دوسری بھی تو نہیں ہے نا سر. ہاں, وہ کمانا پڑے گا نا. بالکل بالکل ٹھیک بات ہے. وہ بھی کچھ کمائیں گے تو کچھ کھائیں گے نا, کچھ لگائیں گے. یہ گویا دور کی بات ہے, تجربہ ہم کر رہے ہیں, یہ دور کی بات ہے. ایک امید تو ہے نا. وہی تو ہے, لیکن امید پہ زندہ ہے. بس امید پر ہی زندہ ہے نا. اچھا, جاتے جاتے یہ بتا دیں, یہ ہمیں بتایا گیا کہ شاید گوادر پورٹ پر بھی ایسے کوئی ویسلز لنگر انداز ہو سکتے ہیں. سر گوادر پورٹ پہ لنگر انداز ضرور ہو سکتے ہیں, لیکن گوادر پورٹ پہ کوئی ریفائنری نہیں ہے. صحیح ہے, ریفائنری نہیں ہے. ریفائنری ہماری کراچی میں ہے, نیشنل ریفائنری, اور پاکستان ریفائنری اور پارکو ہے محمود پورٹ کے پاس. اور اٹک ریفائنری صرف اور صرف جو ہمارے انڈیجنس ہمارے جو کنویں سے جو خوردنی تیل کروڈ آئل حاصل ہوتا ہے صرف اس کو استعمال کرتی ہیں, کیونکہ ان کی اسپیسیفکیشن ہی یہی ہے کہ وہ ہماری جو او ڈی ڈی سی پی ایل اس سے استعمال ہوتی ہے. ابھی وہ تو ریفائنری تو وہاں سعودی عرب لگانا چاہتا ہے نا گوادر میں, وہ لگائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بغلیں بجانے میں تھوڑی احتیاط کر لی جائے, تھوڑی ہلکی تالیاں, ایک آدھ بغل بجا لی جائے, ہلکی تالیاں. سر اگر آپ معافی نہ چاہیں تو ایک بات کر دوں اس میں. سر ضیاء الحق کے زمانے میں کویت سے ادھر ہی ریفائنری لگ رہی تھی, اس کے بعد آصف علی زرداری کے زمانے میں ایران سے ریفائنری لگ رہی تھی, پھر نواز شریف کے زمانے میں ابو دھابی کی طرف سے ریفائنری لگ رہی تھی, عمران خان کے زمانے میں سعودی عرب سے ریفائنری لگی تھی. پچھلے 20 سال سے وہاں پہ ایک ریفائنری پروجیکٹ لگ رہا ہے, وہ ہوا نہیں ہے. اس کی اگر روزانہ رکھی جاتی نا تو آج بہت بڑی ریفائنری بن چکی تھی. آپ ہماری استقامت کی داد دینا کہ کوئی کام کر کے نہیں دینا, ہم نے اعلان کر صرف باتیں بنانی ہے, اعلانات کرنے ہیں, افتتاح کرنے پہنچ جاتی ہے کابینہ وزیر اعظم کی قیادت میں, لائیو نشر ہوتا ہے کہ فلاں ریفائنری فلاں پروجیکٹ منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا گیا ہے. بیوروکریسی جو ہے ترقی کی نئی سمجھ جو ہے وہ قدم قدم پر گڑھے کھودتی ہے, رکاوٹیں ڈالتی ہے, اور ہمارے ارباب حکومت ٹک ٹک دم دم جو $4 بلین کی ریفائنری لگ گئی تھی نا, وہ آج کی قیمت کے حساب سے چلیے $4 بلین کی ریفائنری لگ رہی ہے, ڈبل ہو چکی. یعنی ٹھیک. اور یہ آپ بتا رہے ہیں کہ جنرل ضیاء الحق کے دور سے لگ رہی ہے اور لگتی چلی جا رہی ہے. چلے پرویز مشرف صاحب کے دور سے شروع کر لیتے ہیں, ان سے بھی شروع کر لیں. تو یہ 23-24 سال تو ہو گئے نا جناب. چلیے جی بالکل ابھی بسم اللہ کر لیں. اب کہاں کریں, اب تو کچھ کریں نا, کہاں سے نکالیں, پیسے ہی نہیں ہیں. پیسے سعودی عرب کہہ رہا ہے نا. سعودی عرب سے مجھے یاد آیا, چائنا اور سعودی عرب میں $10 بلین کی دو طرفہ تجارت اور جو سرمایہ کاری اس کے منصوبے پر $10 بلین. اتنی بڑی رقم تو نہیں ہے ہمارے, ہم تو 1 ارب کے لیے ترس رہے ہیں. بھائی ان کے پاس تیل ہے, یہ پہلا حصہ ہے اس پروجیکٹ کا. پہلے آپ یہ سمجھیں. بہت شکریہ حارث. سعودی عرب نے کہا ہے شہزادہ محمد بن سلمان نے کہ ہمارا سب سے بڑا اس وقت شراکت دار ہے وہ چائنا ہے. نظام دیکھیے توازن بدل چکا ہے. اب چائنا سب سے بڑا خریدار ہے تیل کا. صحیح کہہ رہے ہیں. امریکہ جو ہے وہ اس کے ہاتھ سے یہ سارے معاملات نکلتے چلے جا رہے ہیں. اب تیل اور چائنا اور انڈیا اور اس پیدا کرنے والے, تو یہ دیکھیں نا, یہ تو پھر بدلتے حالات کے مطابق. آپ نے ذکر کیا نا انڈیا کا, وہاں بھی وہ کوئی $44 بلین کی وہ میگا ریفائنری لگنی ہے جو سعودی عرب کی جو آرمکو ہے اور ابو دھابی نیشنل آئل کمپنی ہے وہ لگائے گی وہاں پہ, بھارت کے جو مغرب کا حصہ ہے وہاں پہ. تو ہمیں تو لانگ ٹرم منصوبہ یہ اللہ تعالیٰ یہ کریں, کچھ باتیں کم کریں اور کام کریں. ہم باتیں کم, ہم تو دیکھیے یہ جو ہماری صنعتیں ہیں جو
جو بلیڈ کر رہی ہیں, ہمارے ہزاروں ارب کھا گئی ہیں, ان کے بارے میں فیصلہ نہیں کر پاتے, ان کا بوجھ سر سے نہیں اٹھ پاتا. ایک فیصلہ البتہ ہو گیا سر, سیاسی طور پہ سر, وہ کیا؟ آپ پریشان ہو گئے ہیں, کوئی بریکنگ نیوز نہیں, فیصلہ بس ہوا, آپ نے کیا فیصلہ, وہ کوئی استحکام فیصلہ نہیں کرنا. نہیں استحکام پاکستان پارٹی جو ہے ان کے ہاں فیصلہ ہو گیا. کیا فیصلہ یہ ہوا کہ عبدالعلیم خان صاحب جو ہیں پارٹی صدر مقرر کیے ہیں. عبدالعلیم خان جی صدر استحکام, صدر استحکام, چل مبارک ہو ان کو. عامر خیانی صاحب جو ہیں وہ سیکرٹری جنرل, سیکرٹری جنرل ہو گئے, اور جو اون چودھری صاحب ہیں وہ ترجمان ہو گئے. مرکزی ایڈیشنل جنرل سیکرٹری اور ترجمان بھی ہوں گے. اچھا, اور جو جہانگیر ترین صاحب ہیں وہ لندن بھی جا رہے ہیں, یہ چلے گئے ہیں, چلے گئے, پہنچ گئے تو وہاں. وہاں ان کی کوئی نواز شریف صاحب سے ملاقات کی توقع بھی ہے. اب اس میں اہم سوال یہ تھا, میں نے اون صاحب سے اور خاکوانی صاحب کو احمد دی تھی, لیکن شاید کوئی انتہائی سنجیدہ قسم کی ملاقاتیں مصروف تھے, آج وقت نہیں نکال سکے. وہ یہ تھا کہ ان عہدوں میں فواد چوہے صاحب اور دیگر جو ہیوی ویٹ سے سابقین وہ کہاں ہیں, انہوں نے عہدہ لیا نہیں, آپ نے دیا نہیں, یہ بھی آہستہ آہستہ وہ ان کو بھی مل جائے گا. ایک المی ہے. ابھی تو عہدے جو ہیں ابھی تو 3 انہوں نے دیے ہیں نا. ہاں جی, ابھی ایک نوجوان ہیں جو یوتھ کونسل کے چیئرمین تھے پنجاب کے, اچھا جی, علی حمزہ کرامت ڈوگر, تو کیا ہوا انہیں, وہ ان کی پریس کانفرنس میں موجود تھے. کن کی, یہ جو کافی؟ تحریک استحکام, اچھا طریقے سے, ٹھیک ہے. آج وہ جناب حضرت چودھری محمد سرور صاحب کے ساتھ پریس کانفرنس کر رہے تھے. ہاں, خواب آیا ہوگا انہیں بھی, انہوں نے اس میں شمولیت اختیار کر لی ہے اور اپنا ترجمان بنا دیا ان کو جناب سرور صاحب نے, ترجمان مقرر کر, ترجمان چلے مقرر مبارک کر کو دیا. یہ حمزہ اور کرانی ایڈیشنل سیکرٹری انفارمیشن ہوں گے چلے پنجاب. مبارک. اچھا وہ دوسرا, کہتے ہیں میں وہاں خاموش تماشائی تھا, میں نے شمولیت اختیار نہیں کی تھی. چلیے اب شمولیت میں نے مسلم لیگ کاف میں کی ہے, چودھری شجاعت حسین کی اور چودھری سرور صاحب کی ولولہ انگیز مبارک قیادت. سر مبارک, میں نے اگلے موضوع پہ اب آنا میں ہے. جناب اب اس پہ بیعت کر لی ہے. اب چودھری اب کب پھول لے کے چلے جائیں ان کی خدمت چودھری میں, سرور صاحب کیا کہتے ہیں, کیا, انہوں نے کہا بھائی ان کا الیکشن کون جیتے گا, ہاں انہوں نے کہا دست شفقت جو ہوگا اس کی ضرورت تو ہوتی ہے جیتنے کے لیے. جی جی بالکل ٹھیک. اب یہ دست شفقت ہماری کاف لیگ کے اوپر بھی کچھ آ جائے, یہ آپ کی دعا ہے. دعا ہے اچھا, کہ سارا استحکام پاکستان کی نظر نہ ہو جائے. چلیے وہ میں نے چونکہ محکمہ موسمیات کا ذکر کیا تھا, سرفراز صاحب نے میں جوائن کیا محکمہ موسمیات سے. چودھری سرور صاحب جو ہیں میں آتا ہوں سر, پہلے میں نے محکمہ بیچارے ان سے بات کر لیتے, دیکھتے نہ رہ جائیں. نہیں وہ تو خیر ان کو سوچنا چاہیے. سرفراز صاحب بہت شکریہ جی. یہ ہم نے جو سمندری طوفان ہے اس کا ذکر کیا تھا, یہ کب تک کراچی اور ساحلی علاقوں تک پہنچے گا, اور کیا ہدایات جاری کر رہا ہے محکمہ موسمیات شہریوں کے لیے, بالخصوص جو ساحلی علاقوں پر رہتے ہیں؟ جی بہت شکریہ جی. اس میں ابھی آج جیسے 12 جون ہے تو 15 جون تک امکان ہے کہ پاکستان کے ساحلی علاقے اور پھر انڈیا کے ساحلی علاقے, زیادہ امکان تو اس کا یہ ہے کہ جو ہمارا جنوب مشرقی سندھ ہے, ٹھٹھا ڈسٹرکٹ, اس کی جو ساحلی پٹی ہے کیٹی بندر, تو کیٹی بندر اور انڈین گجرات کے درمیان سے کسی جگہ سے پاس ہوگا 15 جون کی دوپہر کو. کراچی کو ایسا سائیکلون کے ڈائریکٹ مطلب اس کے نزدیک آنے سے یا ہٹ کرنے کا کوئی خطرہ نہیں ہے. البتہ آندھی چل سکتی ہے, کراچی میں بھی بارش ہو سکتی ہے, تو جس جگہ ٹکرائے گا وہاں پر اصل میں زیادہ ڈیمیجنگ اس کے امپیکٹس ہوتے ہیں کہ بہت طوفانی قسم کی آندھی چلے اور پھر اگلے 3-4 دن مسلسل بڑی ٹورنشل رینز رہیں, اور یہ کہ جس ساحلی پٹی سے ٹکرائے وہاں پر لہروں کی اونچائی خاصی اوپر تک جا سکتی ہے, تو یہ وہاں کے لیے زیادہ ڈیمیجنگ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں. ٹھیک, بہت شکریہ آپ کا سرفراز صاحب. اچھا جی, ہم حضرت مولانا کا ذکر کرنا تھا, آج وہ پریس کانفرنس بھی کر رہے تھے, موضوع یہ بھی تھا کہ نئی سیاسی جماعتوں سے کیا ووٹ بینک بھی آئے گا یا الیکٹیبلز کچھ فرق ڈال پائیں گے یا نہیں, وقت کم رہ گیا. لیکن دیکھیں فضل الرحمان صاحب کیا کر رہے تھے آج. مولانا پارلیمنٹ کا فیصلہ عوام نے کرنا ہے, عوام کا فیصلہ ہی پائیدار ہوتا ہے. ایک بریک ناظرین. سر اب یہ ایک ویلکم بیک ناظرین, یہ بھی ایک ایشو آ رہا ہے نا کہ کچھ سیاستدان یہ سمجھتے ہیں شاید انتخابات تاخیر سے ہونے جا رہے ہیں, کچھ 6 ماہ آگے بھی جا سکتی ہے اسمبلی, جس پہ مولانا نے وہ بیان کہا کہ وہ اسمبلی ہی طے کرے گی اس کی مدت. چودھری وجاہ صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ مستقبل قریب میں انہیں انتخابات ہوتے دکھائی نہیں دیتے. تو جہاں تک بات ہے سیاستدانوں کی مل بیٹھنے کی, تو سابق جو وزیر اعظم ہے
وہ تو کہتے ہیں ان سے میں نے بات ہی نہیں کرنی. وہ آج بھی عدالت پیش ہوئے کہہ رہے تھے بات وہیں کرنی ہے جہاں سے منع کیا جاتا انہیں کرنے سے. یعنی چارٹ آف ڈیموکریسی یا چارٹ آف اکانومی کی تو کوئی راہ دکھائی نہیں دیتی. پھر حضرت مولانا نے آج بڑی اہم بات یہ کی کہ ہماری نئی نسل کے اخلاق بگاڑا گیا ہے. ہمارے والد محترم تو بھٹو صاحب کے ساتھ اختلافات کے باوجود بھی انہیں جناب بھٹو کہہ کے پکارتے تھے. تو ہم بھی انہیں جناب بھٹو کہتے تھے. اب جو کچھ ہو چکا، جو بگڑ چکا تو بگڑ چکا. اب تو آپ قیوم طاہر صاحب شاعر ہیں اسلام آباد کے، ان کے شعر لکھے ہیں نسیم شاہد صاحب نے اپنے کالم میں 2، وہ سن لے جاتے جاتے. سنائیے. ایک مصاحب کا یہ کردار نہیں میرے لیے، بادشاہ تیرا یہ دربار نہیں میرے لیے. اچھا ہے. اور اس نے پیروں میں گرائی ہے قبیلے کی قلعہ. ٹھیک ہے. اس نے پیروں میں گرائی ہے قبیلے کی قلعہ. کلغیوں والا یہ سردار نہیں میرے لیے. واہ واہ واہ. اچھا ہے. کافی حسب حال سا معلوم ہوتا ہے. ہاں جی، پتہ نہیں اب حال کس کا ہے. جب مرضی جس مرضی دور میں یہ پڑھ لیں اس کی گنجائش ہے. ہاں نہیں، اس کی گنجائش. کلغیوں والا یہ سردار نہیں میرے لیے. ٹھیک، اس کی گنجائش ہمیشہ رہے گی. یہ ضرب المثل قسم کے 2 اشعار ہیں. بڑے اچھے لگے مجھے شعر. چلیں آپ نے پیش کر دیا. آپ کوئی اور ذکر کرنا چاہتے تھے؟ وہ ہمارے بڑے بڑے بزنس مین، بھلے آدمی میاں محمد لطیف صاحب، وہ انتقال کر گئے. میجر جنرل غلام مصطفیٰ کوثر اور میاں غلام مرتضیٰ شوکت کے والد، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. اور یہ جو لوگ جو بزنس مین ہیں، جو انڈسٹریلسٹ ہیں، وہی قوم کی بڑی خدمت کرتے ہیں. ان کی ضرورت ہے ہمیں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. ناظرین، سیاسی منظرنامے میں یہ ڈیبیٹ ابھی ہماری باقی ہے. کل اس پہ بات ہوگی کہ نئی جو سیاسی جماعت ہے اس سے کیا ووٹ بینک بھی ملے گا یا محض الیکٹیبلز کی رونمائی ہی کافی ہوگی، اور پھر یہ مستقبل میں الحاق کس سے کریں گے، اتحاد کس سے کریں گے. یہ بھی کہاں پہلو ہوگا. کل تک لے چھوڑتے ہیں. کل چھوڑتے ہیں سر. کل تک لے، پرسوں پہ، چوتھ پہ کل کر لیتے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.